बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नोहेज़ अहमद मलिक और आप देख रहे हैं सरेआम कोटली न्यूज़। नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद है ज़ीरक जमील जलाल साहब और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में मौजूदा सियासी माशी बहरान और उसके साथ साथ हम बात करेंगे आज पाकिस्तान में मौजूद जो हुक्मरान है उनका रवैया और क्या वजूहात बनी है। ये जो माशी बहरान पैदा हुआ है पाकिस्तान में, डॉलर की प्राइस जो है वो आसमानों को छू रही है, उसके साथ साथ दीगर जो अवामिल हैं, क्या अवामिल हैं, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। जनाब ज़ीरक जमील जलाल साहब अपना तजिया पेश करेंगे और उसके साथ साथ तमाम जितने भी जो हुक्मरान हैं उनका जो रवैया है पाकिस्तान के साथ आया कि उनका रवैया कैसा है। चूंकि जो मेरी नज़र में जो भी कुछ भी हो रहा है ये हुक्मरानों की वजह से हो रहा है और उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये हुक्मरान और उसके साथ साथ जो दीगर अवामिल हैं जिन पर हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम ज़ीरक जमील जलाल साहब। वालेकुम सलाम मुखिस भाई, क्या हाल है? ठीक है। अच्छा, वेलकम किया जाता है जी आपको इस प्रोग्राम में। तो सबसे पहले आप जनाब ज़ीरक जमील जलाल साहब, आप ये बताइएगा कि पाकिस्तान में मौजूदा सियासी बहरान है, माशी बहरान है, इसकी आपके नज़र में क्या वजूहात हैं, जो मेन वजूहात हैं, मेन फैक्टर हैं, जो गुज़िश्ता कुछ माह से कुछ दिनों से मैं कहूँगा कि ये बहुत ही ज़्यादा जो है वो ज़्यादा स्ट्रेंथ पकड़ता जा रहा है। तो आपकी नज़र में इसकी क्या मेन वजूहात हैं? देखिए भाई, इसकी मेन वजूहात तो जो प्रॉपर है वो ये है कि जो हमारी सियासत के अंदर एक दूसरे की, यानी कि इनके ऊपर जो केसेस हुए हैं, इनके ऊपर यानी कि जो लीगल प्रोसेसेस हैं, इनके इस बार जो लास्ट हमारी गवर्नमेंट थी वो एक ऐसा आदमी था जो इन सब केसेस को, इन सब प्रोसेसेस को, इन सब चीज़ों को कंप्लीट तरीके से ख़त्म करने आया था। जो बाकी ओपोजिशन में थे सारे, जो मौजूदा पीडीएम है, इन लोगों को अपने केसेस खत्म करने थे। उसकी वजह से इन्होंने ये सारा प्लान किया, सारा एक्ट किया, खरीदे बंदे आगे पीछे सब कुछ, और उन्होंने गवर्नमेंट गिरा दी। उनके पास ना ही कोई, कहते हैं ना, विजन था पावर में आने के लिए, ना ही कोई उनका यानी कि एक पॉइंट था कि हम पावर में आए हैं ये करने के लिए, ये कर देंगे, ये कर देंगे। उनका कोई व्यू नहीं था, कोई उनके यानी कि क्या कहते हैं, एक रास्ता नहीं था जिस पे उन्होंने चलना है, कोई उनके पास प्रोजेक्ट नहीं था। वो तो सिर्फ अपने केसेस खत्म करने आए थे और उन्होंने वो ही किया, और उसका नतीजा आज ये हमें मिल रहा है कि मुल्क में एक बहुत बड़ा, बहुत खतरनाक माशी बहरान है। अच्छा ज़ीरक साहब, मैं कुछ हुक्मरान जो मेन जो है पाकिस्तान में मौजूदा जो हुक्मरान है उनके बारे में आप तजिया बताना कि सबसे पहले इमरान खान के बारे में बताइए। इमरान खान का क्या रोल है, आया कि वो इस जो माशी बहरान है उसके जिम्मेदार किसी न किसी हद तक हैं या नहीं? देखिए, ताली हमेशा दोनों हाथों से बजती है, एक हाथ से ताली कभी नहीं बजी। इमरान खान को आप जिम्मेदार नहीं कह सकते, लेकिन हाँ, इस प्रोसेस में वो कहते हैं ना, हम लोग यहाँ पे, हमारे यहाँ यूरोप में कहावत है कि देख के अनदेखा कर देना। कई चीजें इमरान के सामने आई जो उसने देखी, प्रेशर्स की वजह से या मौजूदा सूरत हाल की वजह से वो उन चीजों को उस तरह हैंडल नहीं कर पाया। उसकी भी वजूहत, यानी कि वो भी एक गिल्टी उसमें है। और बाकी जो मेन इमरान का जो व्यू था वो तो ये नहीं है, इमरान पर्सनली तो ये व्यू नहीं चलता लेके कि पूरी दुनिया महंगी हो, हर चीज महंगा हो, ये माशी बहरान हो, लोग कत्लो गैरत पे आए, लोग मर रहे हों, लोग अपनी खुदकुशियां कर रहे हों महंगाई की वजह से। ये इमरान का व्यू नहीं था। लेकिन इमरान से गलती ये हुई कि जिन्होंने गलतियां हुई उनको निकाला उस तरह नहीं किया कि वो वापस पावर को ना ले सके। अच्छा, शहबाज शरीफ साहब। शहबाज शरीफ साहब उनका उनका सिंपल है भाई, 6 पॉइंट्स हैं जो 4 माह की हुकूमत में शहबाज शरीफ साहब ने किए हैं पाकिस्तान के लिए। 6 पॉइंट में पहला पॉइंट है कि पूरी हमारी तारीख की सबसे बड़ी महंगाई 38%। ठीक है। दूसरा पॉइंट है कि इंटरेस्ट रेट सबसे ज्यादा गिरा है 1998 से, यानी कि 1998 के बाद अभी जाके, सिंस 1998 अभी जाके इंटरेस्ट रेट हमारा सबसे ज्यादा नीचे गया है शहबाज शरीफ की हुकूमत में। रुपीस की कदर गिरी है सबसे ज्यादा, 55 रुपीस हमारा रुपया गिरा है नीचे शहबाज शरीफ के हुकूमत में। ये थर्ड पॉइंट। फोर्थ पॉइंट,
10,000 बिलियन कर्ज हमारे ऊपर बढ़ गया है आखिरी 4 माह में पाकिस्तान के ऊपर। 5th पॉइंट, 4 साल में कितने बजट आते हैं माशी इंटरेस्टिंग में? साल में एक बजट आता है ना। इस बार हमारे जो मिनिस्टर है, फाइनेंस मिनिस्टर, और इन सब ने 4 माह में 4 बजट पेश किए हैं माशाल्लाह से, यानी कि हर माह का एक अलग बजट इन्होंने पेश किया है माशाल्लाह से। ये और सबसे ज्यादा जो हमारी पाकिस्तान की रेटिंग गिरी है ये है आपके शहबाज शरीफ। अच्छा, मौलाना फजल रहमान साहब, ठीक, उनके ऊपर क्या तज्जिया करें। मौलाना साहब को कहना नहीं चाहिए, आलिम दीन है, उनकी इज्जत करनी चाहिए। हमें हमारा दीन सिखाता है कि जो आलिम दीन हो उसको एक रुतबा दिया जाए, उसका एक रिस्पेक्ट की जाए। मौलाना साहब को थोड़ा बहुत अकल से काम लेना चाहिए, देखना चाहिए कि मुल्क को क्या चाहिए। अपनी अपनी मत बचाएं खाली सियासत। जैसे थोड़े थोड़े कई इंटरव्यूज में शेख रशीद साहब भी बहुत ज्यादा कह रहे हैं लास्ट आजकल के सब मान गए, सब मान गए, बस मौलाना फजल रहमान रह गए हैं। उनको भी मान जाना चाहिए कि अवाम को क्या चाहिए, अगर वो वाकई अवाम के लिए कुछ समझते हैं इसको। अच्छा, आसफ जरदारी साहब, वो तो मौज में है भाई, उनकी तो सबसे ज्यादा मौज है। वो सबको आगे लगा के इन सब की बैंड अवाम से बजवा के देखो। पीए नून लीग ने कहा था कि हम जरदारी को यहाँ पे घसीटेंगे, वहां पे घसीटेंगे। जरदारी ने इनको कहाँ कहाँ नहीं घसीटा, और घसीट घसीट के इनको पंजाब से जरदारी ने निकाल दिया। और अब जरदारी इन पे वाकई भारी है। और जरदारी देखना, ये थोड़े ही अरसे में कोई ना कोई ऐसी खबर आने लगी है कि जरदारी साहब भी पीछे हट रहे हैं जी, पीडीएम खत्म हो रही है जी, सब कुछ नॉर्मल हो रहा है, जल्द इंशाल्लाह हम इलेक्शंस देखेंगे। अच्छा, तो बाकी अवामल है, मिसाल के तौर पर अदलिया, उस पर आप क्या कहेंगे? अदलिया के ऊपर, अदलिया की जितनी इज्जत हम करें कम है। अदलिया देखें, अदलिया कानून आइन ये उस हर इंसान के लिए जिसके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट है, जिसके पासपोर्ट के ऊपर लिखा हुआ है इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, ये उसके लिए जिस तरह हमारे ये वही होता है ना कि दीन में ना होती हैं चीजें जो हमें जिंदगी चलाना सिखाती हैं। अदलिया के पास वो कानून है जो बताता है कि इंसानियत के साथ हमने अपने मुल्क में कैसे रहना है। अदलिया के ऊपर आप गलत तनकीद नहीं कर सकते, अदलिया को आप कुछ नहीं कह सकते। अदलिया हमारा लास्ट इदारा है भाई, उसके बाद पाकिस्तानी के लिए कोई और ऑप्शन नहीं है इंसाफ पाने के लिए। अदलिया के बाद कुछ नहीं है, अदलिया के बाद सिर्फ खुदा ही है। अच्छा, तो फौज, फौज दिलों की जान, हमारा फखर है, हमारी सब कुछ है, टॉप पे। बीच में हैं 4-5 जिनको अपनी हरकतें सुधारनी चाहिए, जो समझ चुके हैं कि उनका जो रैंक है या उनका जो ओहदा है वो शायद उसको सही करके इस्तेमाल नहीं कर रहे। उनको जिस तरह इस्तेमाल करना चाहिए बाकायदा उस तरह प्रॉपर इस्तेमाल करें। फौज यार बहुत अजीम इदारा है, अल्लाह ताला ने इनको बहुत ज्यादा रुतबे दिए हैं, शहीद कहलाते हैं ये, क्या कहते हैं इनको। अपने काम थोड़े जो ऊपर 4-5 बिगड़े हुए हैं उनको सुधारने चाहिए, और नीचे जितने भी हैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपकी सर्विस के लिए। आप अपनी जानें हमारे लिए देते हैं, आप हमारे लिए उस जगह पे खड़े होते हैं जिधर हम खुद नहीं जाते। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे और आपको हमेशा वतन के लिए एक दीवार बना के खड़ा कर दे दुश्मन के आगे। अच्छा, तो बाकी आज हम बात करेंगे कि जो पाकिस्तान में मौजूदा माशी बहरान है, इसे निकला कैसे जा सकता है? आपका क्या तजिया है जी ज़ीरक साहब? देखें, अगर हम सोचें निकला कैसे जा सकता है, निकलना तो अब इजी नहीं है। जितना हम लोग डाउन गए हैं जाहिर बात है। उस दिन मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, उनमें एक सहाफ़ी ने कहा, मुझे उनका नाम नहीं याद आ रहा, मैं कहीं आपके साथ बात करते करते उस सहाफ़ी का नाम याद कर रहा हूँ, मुझे उनका नाम नहीं याद आ रहा। तो उनके इंटरव्यू में कहा गया था कि जब इमरान को 2018 में मुल्क पकड़ाया गया ना कि ये लो भाई अब आपने ये चाबी पकड़ लो,
تو اس وقت ملک اتنا گرا ہوا تھا کہ وہ خود یعنی کہ خود یہ جو ان کے یہ مفتاح اسماعیل صاحب ہیں، ان کے خود کا بیان تھا کہ یہ 3-4 ماہ نہیں ٹکنا ملک اس وقت، ٹھیک ہے، اور اس نے 3.5 سال چلائے، ٹھیک ہے۔ اب جس طرح انہوں نے ملک کو دوبارہ کر دیا ہے، 2-3-4 سال 5 سال ہمیں لگیں گے نکلنے کے لیے، ظاہری بات ہے ہر اکانومی پاور کو لگتے ہیں۔ کووڈ کی وجہ سے یورپ میں جو سی کرائسس آئی ہے، اس کی وجہ سے یورپ ابھی بھی سٹرگل کر رہا ہے آگے جانے کے لیے۔ یورپ میں بھی عوام کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، یا اسپین میں بھی بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، بہت دنیا جاب لیس ہوئی ہے، اپنے ہوم سے یعنی کہ لگا لو کہ جو کرایہ دار تھے کہیں گھروں سے نکالے گئے، انہوں نے بھی بہت زیادہ فیسز کی ہیں پرابلمس، لیکن یہ آہستہ آہستہ اوپر آ رہے ہیں۔ پاکستان میں آہستہ آہستہ دوبارہ سب سیٹل کرنے کے لیے سب سے پہلے تو ہمیں جلد از جلد جتنا جلد ہو سکے یہ پاکستانیوں کو چاہیے، کسی سیاستدان پہ نہ ٹکے رہو، کسی بھی پارٹی کے کسی سیاستدان پہ نہ ٹکے رہو، خود پاکستانی، ہر ایک پاکستانی اپنا پاسپورٹ اٹھا کے گلیوں میں نکل کے خود جا کے الیکشن لو اور اس حکمران ایک کو لاؤ، تاکہ دنیا دیکھے کہ یہ ایک سٹیبل کنٹری ہے، اس میں ایک سٹیبل حکومت ہے جو 5 سال چلے گی، اور دنیا کے ٹریڈرز، امبیسڈرز، بزنس مینز، بڑے بڑے بولسرز یعنی کہ بڑے بڑے شیئرز مارکیٹس انویسٹ کریں ہماری کنٹری میں۔ 3 دن پہلے یہاں اسپین میں اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا، فائٹ کر رہے تھے ہم لوگ یہاں کی پالیٹکس کے بارے میں، اور ایک لڑکا اٹھ کے کہتا ہے یار خبروں میں آیا کہ پاکستان میں شری لنکا جیسے حال ہونے لگے ہیں، شرم سے ڈوب کے مر جاؤ کہ ایک طرف آپ ٹاپ 10 میں ٹرینڈ کر رہے ہو اور دوسری طرف آپ ٹاپ 10 ان دا لاسٹ میں ٹرینڈ کر رہے ہو۔ اچھا زیرک صاحب، اگر پاکستان میں موجودہ جو سیاسی جو معاشی بحران ہے، اگر یہ زیادہ طوالت اختیار کرتا جا رہا ہے، فار ایگزامپل یہ اگلے سال بھی اور بھی زیادہ جو ہے وہ ہو جائے، تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ پھر کیا حکمت عملی اختیار کرنی چاہیے؟ دیکھیے 2 ادارے رہ گئے ہیں پاکستان میں، 2 ادارے اس وقت، ایک ہے عدلیہ۔ اب یہ جتنی بھی چور حکومت ہے نا، یہ بینچ ہماری مرضی کا ہونا چاہیے۔ آپ نے بلاول بھٹو کو اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہتے ہوئے سنا ہوگا، بینچ ہم اپنی مرضی کا بٹھائیں جب ہماری کرسی کا معاملہ ہو۔ کرسی کا معاملہ نہیں ہے میرے بھائی، یہ 22-23-24-25 کروڑ عوام کا معاملہ ہے، یہ کرسی کا معاملہ نہیں ہے۔ آپ لوگ ہم خاندانی حکمران ہیں، یہ چیزیں ختم کرنی ہوں گی، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ یہ 2 ادارے رہ گئے ہیں، عدلیہ اور آرمی۔ اگر ان 2 اداروں کو توڑ دیا نا، تو پھر صرف ایک ہی چیز ہے جو پاکستان میں آئے گی، اور اس کو یہ یورپ میں ہم لوگ کہتے ہیں انارکیا پورا دورا، انارکی۔ عمران خان ہے آگے، یا آگے شہباز شریف ہے، یا آگے کون ہے، گھس جائیں گے ان کے گھروں میں، ان سے نکال کے لائیں گے سپنا سب کچھ۔ جب آپ نخیز بھائی آپ خود اپنے گھر میں اپنے بچوں کو کھانا نہیں کھلا پاؤ گے تو آپ روڈ پہ نکلو گے کہ نہیں؟ یا آپ بیٹھ کے ٹی وی پہ دیکھ رہے ہوگے کہ آپ کا چیف منسٹر کیا کہہ رہا ہے یا آپ کا پرائم منسٹر کیا کہہ رہا ہے؟ آپ کے صرف 2 ادارے رہ گئے ہیں، 2 ادارے رہ گئے ہیں، ان 2 اداروں کو اگر کچھ ہو گیا تو آپ کے ملک میں انارکی پھیل جائے گی۔ یہی ایک فیوچر رہ گیا ہے۔ میری آواز آپ کو آ رہی ہے؟ جی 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 بالکل۔ اچھا زیرک صاحب، اگر آیا کہ آپ نے کہیں پہ ایسا دیکھا ہو جیسا کہ آسٹریلیا میں جو ہے وہ اس وقت جو معاشی بحران ہے وہ بینک کرپٹ بلکہ ہو چکا ہے، تو اگر آپ پاکستان اور اس کی اکانومی دیکھیں تو جو اس کا ٹریک ریکارڈ ہے وہ بالکل ایز اٹ از پاکستان کے ساتھ جا رہا ہے۔ پاکستان جیسے کہ اس وقت جو سچویشن ہے ڈالر کی، کس کنٹری کی آپ نے بات کی ہے؟ کس کنٹری کی آسٹریلیا، آپ نے بات کی ہے؟ سوری، آسٹریلیا۔ آسٹریلیا۔ جی جی، تو اس وقت جو ہے وہ میں سیریسلی آسٹریلیا کے بارے میں جی میں نے کہا میں آسٹریلیا کے بارے میں اس وقت جو وہاں کے حالات ہیں، آسٹریلیا کے جو حالات ہیں یا اس وقت جو وہاں پہ ہو رہا ہے اس کے بارے میں کوئی تجزیہ نہیں کروں گا، کیونکہ میں نے
ہمارے اپنے گھر میں، ہمارے اپنے ملک میں انہوں نے ایسا ڈرامہ لگایا ہوا ہے کہ میرے بھائی ہماری پاکستان شری لنکا کے 2 ٹیسٹ میچ ہوئے، وہ انہوں نے خراب کر دیے، کسی ٹی وی نے اس کے بارے میں بات نہیں کی، صرف اس سیاست پہ بات ہوتی رہی۔ اللہ کے فضل و کرم سے آج دوسرا کے تیسرا محرم ہے، ہمارے ملک میں اس پہ بات نہیں ہو رہی، سیاست پہ بات ہو رہی ہے۔ آسٹریلیا کو گولی مارو، سب اپنے گھروں میں پڑے ہیں، آسٹریلیا کا میں نے کچھ نہیں دیکھا، مجھے اپنے گھر کی پڑی ہے بھائی، آسٹریلیا کے ساتھ کیا کمپیئر اچھا میں زیرک کروں صاحب یہ بتائیے کہ میں آپ کو پاکستان میں وہ کہہ کون سے آسٹریلیا شعبے ایسے ہیں جس آسٹریلیا پر کا پاکستان پورا اگر کام یورپ کرے، پاکستانی حکومت جو ہے وہ کام کرے تو اس میں بہت ہی زیادہ ڈیولپمنٹ کے چانسز ہیں، اور جس کی وجہ سے پاکستان جو ہے دوبارہ سے اپنے قدموں پر اٹھ کھڑا ہو سکتا ہے؟ فورن امپورٹ ایکسپورٹ اپنے بندوں کے ساتھ، اسپین میں، فرانس میں، جرمنی میں، امریکہ میں، انگلینڈ میں، جتنی بھی یورپ ممالکوں میں یا فورن سے یعنی کہ ویسٹرن کنٹریوں میں پاکستانیز ہیں، ان کے اپنے یہاں پہ چھوٹے چھوٹے کاروبار ہیں، بزنس ہیں، شاپس ہیں، ریسٹورینٹس ہیں، اپنا یعنی کہ ہاسٹلری چلاتے ہیں، گیسٹرونومی چلاتے ہیں، ان کے ساتھ بزنس کریں، ان کے ساتھ ٹریڈز کریں، ان کے ساتھ کام کریں، آپ لوگ ایکسپورٹ اپنی زیادہ بہتر کریں، آپ لوگ اپنی امپورٹ بہتر کریں، آپ لوگ اپنے لڑکوں کو فورن کے کانٹریکٹس لے کے دیں۔ میرے گھر کے ساتھ ہی نا، بالکل میں جدھر ابھی رہتا ہوں میرے گھر کے ساتھ نا بینک ہے بہت بڑا ہے، یہاں اسپین کا نیشنل بینک ہے سبادل، ٹھیک ہے، سبادل بینک، اس کا یعنی کہ مین سینٹرل آفس میرے گھر کے ساتھ والی بلڈنگ ہے۔ ادھر انڈیا سے ساؤتھ انڈیا سے 4 کے 5 ہر 6 مہینے بعد لڑکے آتے ہیں، 6 ماہ 7 ماہ کام کرنے کے لیے۔ ساؤتھ انڈیا کی گورنمنٹ نے اس بینک کے ساتھ کمپینین کیا ہوا ہے کہ ہم اپنے بندے بھیجیں گے، آپ ان کو 6 7 ماہ کی ٹریننگ دو تاکہ وہ ہماری کنٹری میں آگے بینکرز بن سکیں، ایسے کام کریں۔ ٹھیک، یہ جو فورن منسٹر ہے نا ہمارے، یہ فورن قرضہ مانگنے نہ جائیں، فورن جاب مانگنے جائیں، مل جائے گی۔ اچھا زیرک صاحب آخر میں آپ کیا پیغام دینا ہمیں چاہیں گے؟ جو معاشی بحران ہے اس پر جی آپ آخری پیغام دے دیں تاکہ جو ایک جو مدلل پیغام ہے وہ عوام تک پہنچ سکے۔ جی بھائی، آواز آ رہی ہے جناب میری؟ آپ آخری ایک پیغام دے دیں جو آپ عوام تک پہنچانا چاہتے ہیں معاشی بحران پاکستان کے حوالے سے۔ دیکھیں ویڈیو کے یہ جو لاسٹ 2 3 منٹ ہے، یہ میں ایک میسج دینا چاہوں گا اپنی پوری عوام کو، اور امید کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کروں گا کہ یہ میسج جی جی بھائی آپ کی آواز آپ جی جی بھائی مجھے آپ کی آواز کلیئر آئی ہے۔ میں وہی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جو یہ 2 منٹ ہے ویڈیو کے، یہ میں ڈیڈیکیٹ کروں گا ایک ایسے میسج کو جو میں کنٹری پوری کو دینا چاہتا ہوں۔ اس وقت سندھ میں جو حالات ہو رہے ہیں، لاشیں تیر رہی ہیں ہمارے پاکستانیوں کی، مسلمانوں کی، انسانوں کی، ٹینشن سے گزر رہے ہیں، اس کو حل کرنے کے لیے سب باہر آئیں، ایک مٹھ بن جائیں، عوام کو چاہیے باہر نکل کے جلسے کسی پارٹی کے لیے یا کسی کے یہ چیزیں مت کرو، باہر بہت شکریہ ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ زیرک جمیل جلال صاحب۔ آج ہم نے تفصیلی گفتگو کی ان سے جو ہے وہ پاکستان میں موجودہ معاشی بحران اور اس کے ساتھ ساتھ
پاکستان میں موجودہ جو سیاسی حکمران ہیں اس حوالے سے ہم نے تفصیلاً گفتگو کی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، میں ہوں آپ کا میزبان حفیظ احمد ملک. اللہ حافظ.